प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा टॉपिक है वेरिएशन ऑफ जी विद डेप्थ। इससे पहले के लेक्चर में हमने पढ़ा था वेरिएशन ऑफ जी विद ऑल्टीट्यूड, यानी हमने वहाँ पर सपोज किया था हमारे पास एक अर्थ है, तो ये रेडियस ऑफ अर्थ है, कैपिटल आर हमने मान लिया था, और कैपिटल एम हमने कहा था इट इज द मास ऑफ द अर्थ। तो उस वक्त हमने एक बॉडी को, एक ऑब्जेक्ट को कहाँ लिया था, इस अर्थ से दूर किसी हाइट पे से हाइट एच पे लिया था। तो उस वक्त फिर हमने एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी में जो वेरिएशन आई थी वो निकाली थी, यानी जब हम जो हम इस अर्थ से दूर जाएंगे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू डिक्रीज होता जाता है। तो उसी कंसेप्ट से आज हम वेरिएशन ऑफ जी निकालेंगे डेप्थ में, अर्थ के डेप्थ में। यहाँ तो हम हाइट में चले गए थे, अर्थ के ऊपर किसी हाइट पे, अब अर्थ के अंदर आएंगे, इसके डेप्थ में आएंगे, तो वहाँ से देखेंगे जी का वैल्यू क्या होगा, वो इंक्रीज होगा या डिक्रीज होगा। जैसे हमने देखा जब हम इससे दूर चले गए थे किसी हाइट पे, उस वक्त जी का वैल्यू डिक्रीज हो रहा था। तो आज का हमारा चैप्टर है कि हम जी का वैल्यू देखेंगे अर्थ के डेप्थ में, इसी कंसेप्ट से। वहाँ पर जब हमने इस बॉडी और सेंटर ऑफ अर्थ के दरमियान जो डिस्टेंस देखी थी वो हमें बन गया था और प्लस एच, द डिस्टेंस बिटवीन द सेंटर ऑफ द अर्थ एंड द ऑब्जेक्ट और सेंटर ऑफ द बॉडी। जहाँ पर हमें एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी निकालनी थी, वहाँ पर हम एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कह रहे थे जी डैश है, और इसके सरफेस पे हम कहते थे जी है। तो उनको कंपेयर करके हमने वो वैल्यू निकाला था। तो इसी कंसेप्ट को दिमाग में रख के हम निकालेंगे वेरिएशन ऑफ जी विद डेप्थ। तो हम सपोज करते हैं हमारे पास ये अर्थ है, अर्थ का मास हम कैपिटल एम मान लेते हैं, और इसका रेडियस जो है वो कैपिटल आर मानते हैं। ये सेंटर ऑफ अर्थ हम मानते हैं, ये इसका रेडियस है कैपिटल आर। जैसे हमने कहा था पिछले लेक्चर में, हम इसके सरफेस के ऊपर चले गए थे किसी हाइट पे, तो आज हमें डेप्थ में जाना है। तो हम इस सरफेस से अंदर किसी डेप्थ में जाएंगे, यानी यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस है वो डी हम मान लेते हैं। अब अर्थ के अंदर चले गए। अब यहाँ पर इस पॉइंट पे हमें एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी निकालना है किसी ऑब्जेक्ट का, यानी यहाँ पर अगर किसी ऑब्जेक्ट को रखेंगे तो देखेंगे उस पर उसकी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या होगी। सरफेस पे तो हम जानते हैं सरफेस पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, यानी यहाँ से अगर हम किसी बॉडी को ड्रॉप करते हैं तो वहाँ पर उसकी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी क्या होती है, सरफेस के ऊपर 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो अब यहाँ इस डेप्थ पर किसी डिस्टेंस में अंदर जाएंगे, डेप्थ में जाएंगे, वहाँ पर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी निकालने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर भी ये एक स्फीयर बन गया, और ये जो इस स्फीयर का रेडियस क्या बन जाएगा, ये पूरा तो आर था यहाँ से यहाँ तक, ये तो कैपिटल आर था रेडियस ऑफ द अर्थ, और जो ये बन जाएगा यहाँ से यहाँ तक, से पॉइंट ए मानते हैं, ये पॉइंट बी हम मानते हैं कैपिटल बी। तो यहाँ से यहाँ तक जो डिस्टेंस होगी दैट इज आर माइनस डी, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक अगर ओ है, ये ओ से ए तक तो आर है, और ओ ए से बी तक डी है, तो ओ बी कितना होगा, आर माइनस डी होगा। और हम ये मानते हैं जो हमारा ये स्फीयर है, ये दूसरा स्फीयर जो हमारा बन गया, इस स्फीयर का मास हम मानते हैं एम डैश। एम इज द मास ऑफ द अर्थ, और ये जो एम डैश है ये हम मानते हैं मास ऑफ द स्फीयर, क्योंकि जब हम अंदर चले गए अब ये मास और ये मास इक्वल नहीं होगा, यानी इस स्फीयर का मास और इस स्फीयर का मास इक्वल नहीं होगा, यानी मास ऑफ अर्थ जो है। और फिर जब हम इसके डेप्थ में कहीं चले गए तब मास ऑफ अर्थ और जो वहाँ पर स्फीयर बन जाएगा
اس کا ماس اکول نہیں ہوگا, وہ ڈفرنٹ ہوگا. اس لیے ہم نے اس کا ماس m لیا, تو اس سفیر کا ماس m ڈیش ہوگا, where m is the mass of the earth and r is the radius of the earth, capital R radius of earth ہے. اور یہ ڈیپتھ ہم نے مان لی d ہے, تو یہاں سے یہاں تک جو ڈسٹنس ہوگی وہ r مائنس d بن جائے گی. تو اب ہم نے سپوز کیا ہمارے پاس ایک ارتھ ہے جس کا ماس m ہے اور جس کا ریڈیس r ہے. Then the acceleration due to gravity on the surface of the earth is given by acceleration due to gravity on the surface of the earth. ہم وہ جانتے ہیں وہ کیا ہوتا ہے, G is equal to Gm by r square, where r is the radius of the earth and m is the mass of the earth and G is gravitational constant. See equation first. اب جب ہم نے کہا کہ ہم ارتھ کے اندر کسی ڈیپتھ میں چلے گئے, ڈیپتھ D میں چلے گئے, تو ہمارے پاس یہ سفیر بن گیا, یہ والا سفیر بن گیا. اور اس سفیر کا ماس ہم نے کیا کنسیڈر کیا, m ڈیش, اور اس کا ریڈیس کیا بن گیا, یعنی یہاں سے یہاں تک جو اس کی ڈسٹنس ہے, یعنی اس سفیر کا ریڈیس کیا بن گیا, وہ r مائنس d بن گیا ہے. کیونکہ O سے A تک جو ہے, O سے A تک ہم نے r کہا, ریڈیس آف دی ارتھ, اور اے بی جو ہم نے وہ d کہا, دیٹ از دی ڈیپتھ, جس ڈیپتھ سے ہم اندر چلے گئے. اینڈ او بی از دی ریڈیس آف دی اسمالر سفیر, اور وہ کس کے برابر ہے, او بی کس کے برابر ہوگا, وہ ہوگا او اے مائنس اے بی کے برابر. جب او اے میں سے ہم اے بی نکالیں گے, we get او بی which implies that او بی is equal to, او اے ہمارا r ہے مائنس اے بی ہمارا d ہے, تو او بی جو ہے وہ r مائنس d بن گیا, یعنی اس کا ریڈیس ہے r مائنس d. اب یہاں پر جو آبجیکٹ ہے, یہ تو اس سرفیس پہ, وہاں پر ہم نے ایکسلریشن ڈیو ٹو گریویٹی نکالا, تو اس سرفیس پہ کیا ہوگا, یعنی ایٹ پوائنٹ بی پہ کیا ہوگا ایکسلریشن ڈیو ٹو گریویٹی. ناؤ ایکسلریشن ڈیو ٹو gravity at point B is point B پہ کیا ایکسلریشن ڈیو ٹو گریویٹی ہوگی, سے وہ G ڈیش سے ہم ڈینوٹ کریں گے. then G ڈیش از اکول ٹو, فارمولا ہوتا ہے GM, مگر یہاں پر M کیا ہمارے پاس ہے M ڈیش ڈیوائڈیڈ بائی r اسکوائر, ریڈیس آف دی ارتھ, مگر یہاں پر ریڈیس کیا ہے r مائنس d, تو یہ بن جائے گا GM ڈیش r مائنس d ہول اسکوائر. یہ ہماری سیکنڈ ایکویشن ہے. ہم نے یہاں پر کیا سپوز کیا ہے, G ڈیش از دا ایکسلریشن ڈیو ٹو گریویٹی ایٹ پوائنٹ B, اس پوائنٹ B کی بات ہم نے کہی تھی. G ڈیش از دا ایکسلریشن ڈیو ٹو گریویٹی ایٹ پوائنٹ B ایٹ اے ڈیپتھ آف D بلو دی سرفیس آف دی ارتھ. کس ڈیپتھ سے, ڈیپتھ آف D. اب پہلے ہم نے اس پوائنٹ پہ لیا تھا, پوائنٹ A پہ, یعنی ایٹ سرفیس آف دی ارتھ. اب اس پوائنٹ B کی بات کر رہے ہیں, یہاں پر ہم ایکسلریشن ڈیو ٹو گریویٹی نکال رہے ہیں. وہ ہم نے سپوز کیا تھا G ڈیش, if G ڈیش is the acceleration due to gravity at point B at a depth D below the surface of the earth, then G dash is equal to Gm dash or minus D whole square. تو یہ ہماری سیکنڈ ایکویشن بنی تھی. ہاں, جب ہم نے وہ ہائٹ والا کیا تھا, جب ہم نے کہا تھا ویریشن آف جی ود ہائٹ یا آلٹیٹیوڈ, تو وہاں پر جب ہم نے دیکھا تھا, جب ہم نے پھر ان کا ریشو نکالا تھا جی اور جی ڈیش کا, وہاں پر ہمیں ایک چیز کامن تھی, یہ جی ایم اور جی ایم, وہاں پر ماس آف ارتھ سیم رہا تھا, کیونکہ وہاں پر ہم ارتھ کے اوپر چلے گئے تھے, یہاں پر ہم ارتھ کے اندر چلے گئے. تو یہاں پر یہ ماس, یہ جو دو سفیئرس یہاں پر بنے, وہاں میں دو سفیئرس نہیں تھے, ایک ہی سفیئر تھا ارتھ کا, تو اس کا ماس ارتھ کے ماس سے کم ہے, یعنی ایم اور ایم ڈیش ایکول نہیں ہے.
تو اب اگر ہم ان کا ریشو نکالیں گے وہاں صرف ہمیں جی اینڈ جی کینسل ہوگا، یہ ایم اور ایم ڈیش کینسل نہیں ہوگا، تو کیونکہ ہمیں جو ویلیو جی ڈیش کا ہونا چاہیے ایکسلیشن ڈیو ٹو گریوٹی کا، وہ ان ٹرمز آف ڈی اینڈ آر ہونا چاہیے، دس ڈیپتھ اینڈ ریڈیس آف دی ارتھ، انہی کے درمیان مطلب انہی ٹرمز میں ہمیں نکلنا چاہیے ان ٹرمز آف ڈی اینڈ آر، یعنی ہمیں یہ ماس آف ارتھ بیچ میں نہیں آنا چاہیے، ماس آف سفیئرز بیچ میں نہیں آنی چاہیے، یعنی ایم اور ایم ڈیش یہ کسی طریقے سے ہم کینسل آؤٹ کریں، یعنی ان کے ویلیوز اب ہم نکالنے کی کوشش کریں گے کہ اس کا ویلیو کیا ہے ماس آف دی ارتھ کا، تو یہاں پر ہم ڈینسٹی کا کنسیپٹ یہاں بیچ میں لاتے ہیں، یعنی ڈینسٹی کے کنسیپٹ سے ان کو پھر کمپیئر کریں گے، پھر دیکھیں گے ان کا ریشو کیا آئے گا جی اینڈ جی ڈیش کا، مگر یہاں ہم سپوز کریں گے here we suppose the density of the earth is constant throughout this body، جو بھی ارتھ ہے اس کی ڈینسٹی کانسٹنٹ ہے، یعنی اگر ہم اس سفیر کا یہ جو بڑا سفیر ہے اس کی ڈینسٹی نکالیں گے اور جو اس سفیر کی ڈینسٹی نکالیں گے وہ ہم کہتے ہیں کانسٹنٹ، یعنی کسی بھی جگہ پر ہم ڈینسٹی نکالیں تھرو آؤٹ دس باڈی وہ ہم کہتے ہیں یہ کانسٹنٹ ہے۔ اب ہم سپوز کرتے ہیں لیٹ آر از یونیفارم ڈینسٹی آف دی مٹیریل آف دی ارتھ، let rho be the rho is the uniform density of material of the earth، ہم سپوز کریں گے let rho is uniform density of material of earth، یہ ہم نے سپوز کیا، اور ہم ڈینسٹی جانتے ہیں، ڈینسٹی کس کے برابر ہوتا ہے، ڈینسٹی کا فارمولا ہمیں پتہ ہے، ڈینسٹی از ماس ڈیوائڈیڈ بائی والیوم، ماس آف باڈی ڈیوائڈیڈ بائی والیوم آف دی باڈی، جس کی ہمیں ڈینسٹی نکالنی ہو، اور ڈینسٹی کو ہم کس سے ڈینوٹ کرتے ہیں، رو سے۔ اب اگر ہم اس سفیر کی بات ہم کریں گے ارتھ کی، تو اس کا ماس ہمارے پاس ایم ہے، اور والیوم کیا ہوتا ہے، کیونکہ ہم نے سپوز کیا ہے ارتھ یہاں پر سفیریکل ہے، ہم نے سفیریکل سپوز کی ہے، تو سفیر کا والیوم کیا ہوتا ہے 4/3 پائی آر کیوب، اور اس کا ریڈیس کیا ہے کیپٹل آر، جب ہم بڑے سفیر کی بات کریں گے ارتھ کی بات کریں گے وہاں پر ریڈیس ہم نے کیپٹل آر لیا تھا، سو والیوم کس کے برابر ہوتا ہے، اور والیوم کس کے برابر ہوتا ہے 4/3 پائی آر کیوب، اور آر یہاں کیپٹل آر ہے، تو اس کے نیچے 1 رکھتے ہیں، کراس ملٹیپلائی کرتے ہیں، بائی کراس ملٹیپلیکیشن وی گیٹ m1 m is equal to 4/3 pi r cube، say this is our third equation، یہ تو m نکلا، تو اسی طرح سملرلی ہم m ڈیش کا ویلیو نکال سکتے ہیں، وہ بھی ہوگا یہاں پر ڈینسٹی از ماس بائی والیوم، یہاں ماس m ڈیش بنے گا، اور والیوم کیا ہے اس سفیر کا والیوم بھی وہی ہے 4/3 pi r cube، where r cube is the radius of the sphere، مگر یہاں ریڈیس کیا ہے r minus d، تو یہ بن جائے گا 4 اور یہاں ایک چیز میں بھول گیا 4/3 pi r cube into رو سے یہاں ملٹیپلائی ہم کراس ملٹیپلائی کر رہے تھے، یہ ہماری تھرڈ ایکویشن بن گئی تھی، سوری، یعنی m1 m into 4/3 pi r cube into رو، تو وہ بن جائے گا 4/3 pi r cube رو، تو جب m ڈیش کا نکالیں گے وہاں کیا بنے گا 4/3 pi، مگر اور ریڈیس اس کا ہے r minus d، سو r minus d cube into رو، کیونکہ رو ہم نے سپوز کیا یہ کانسٹنٹ ہے، it is a uniform density of the material of the earth، جو یہاں پر ہم نے بتایا رو is the uniform density of material of earth،
تو یہ ہر جگہ کانسٹنٹ ہی رہے گا، چاہے ہم یہاں پر لیں گے، یہاں پر لیں گے، کسی بھی جگہ لیں گے. سو دس از آور اکویشن 4. سے دس از آور اکویشن 4. تو اکویشن 3 اور اکویشن 4 کو فرسٹ اور سیکنڈ میں یوز کریں گے. یہاں پر ہم m کا ویلیو دیں گے جو ہمیں 4/3 پائی آر کیوب رو، اور m ڈیش کا ویلیو اس سیکنڈ اکویشن میں دیں گے، دیٹ از 4/3 پائی آر مائنس ڈی ہول کیوب رو. تو ان کا ویلیو ہم یہاں پر دیں گے. then we get using equation 3rd in first and 4th in equation 2nd we get. تو ہمیں کیا نکلے گا؟ فرسٹ اکویشن ہماری تھی g is equal to gm by r square. تو g وہی رہے گا انٹو m کا ویلیو کیا ہے 4/3 پائی r کیوب رو. تو it is 4/3 پائی r کیوب رو divided by r square. کیونکہ ہماری فرسٹ اکویشن تھی g is equal to gm by r square، اور ہماری سیکنڈ اکویشن ہے g dash is equal to gm dash r minus d whole square. تو اس میں جب ہم نے m کا ویلیو دیا یہ بن گیا g وہیں رہا، m کا ویلیو 4/3 pi r cube رو divided by this r square and r square cancels. So g is equal to small g is equal to میں اس طرح لکھوں 4/3 pi r رو g. اس چیز کو لاسٹ میں لکھیں گے تو یہ ہمارا g بن گیا. تو اسی طرح ہم g ڈیش بھی بتا سکتے ہیں. سملرلی g ڈیش از اکول ٹو، جب یہ ویلیو ہم اس سیکنڈ اکویشن میں دیں گے m ڈیش کے بدلے یہ ویلیو دیں گے، وہاں سے ہمیں r مائنس ڈی ہول اسکوائر اور r مائنس ڈی ہول اسکوائر کینسل ہوگا، یعنی یہاں پر ایک r مائنس ڈی رہے گا. تو یہ بن جائے گا 4/3 پائی r مائنس ڈی رو g. Say this is our fifth equation. Say this is our sixth equation. Now divide 6th by 5th. 6th کو 5th سے divide کریں گے. So we get g dash by g، کیونکہ ہمیں ان کا ریشو چاہیے. اس سے پہلے بھی ہم نے ایسے کیا تھا، ان کا ریشو نکالا تھا، وہاں سے ہمیں پھر g dash کا ویلیو نکلے گا. Acceleration due to gravity at point B. So that is 4/3 pi r minus d rho g divided by اس کا ویلیو that is 4/3 pi r rho g. So 4/3 pi cancels, rho g cancels, which implies that g dash by g is equal to r minus d divided by r. Or we say g dash by g is equal to، اگر r کامن لیں گے یا r اس کے نیچے بھی ڈیوائڈ ہے، اس کے نیچے بھی ڈیوائڈ ہے، ایسے بھی کر سکتے ہیں، یا اور کامن لیں گے. چلے ہم اس طرح کہیں گے اور اس اور کے نیچے بھی ہے اور جو ہے یہ ڈی کے نیچے بھی ہے. اگر پھر سے ایل سے ہم لیں گے پھر سے بنے گا اور مائنس ڈی، یعنی اور کو ڈینامینیٹر میں ایل سے ہم لیں گے تو اوپر بھی ہمیں اور مائنس ڈی آئے گا. تو اور کینسلز، یہ بن جائے گا 1، which implies that g by g dash is equal to 1 minus d by r. Sorry, g dash by g ہے ہمارے پاس g dash by g. So g dash by g is 1 minus d by r, which implies that g dash is equal to g into 1 minus d by r. تو اس ایکویشن سے ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ ایکسلریشن ڈیو ٹو گریوٹی کا ویلیو ڈیپتھ میں، جب ہم ارتھ کی ڈیپتھ میں جائیں گے،
डिक्रीज हो रहा है। वो देखिए कैसे, जो हम डी का वैल्यू इंक्रीज करेंगे, जो डी का वैल्यू इंक्रीज करेंगे इसका वैल्यू डिक्रीज होगा। वो देखिए कैसे। अब अगर हम कहते हैं इस तरह, आप सपोज कीजिए कि ये जो डी है ये रेडियस के बराबर है, रेडियस के बराबर है, और के बराबर है, यानी इसका मतलब ये जो डेप्थ है वो हमने और के बराबर ली, यानी डेप्थ हम यहाँ पर आ गए, यानी हम सेंटर पे आ गए। वहाँ पर डेप्थ यानी डी और सेम हो जाएगा, डेप्थ रेडियस ऑफ अर्थ के बराबर हो जाएगा। कभी हो जाएगा जब हम सेंटर पे आएंगे। तो जब हम सेंटर की बात करेंगे यानी हम नीचे जा रहे हैं, बिल्कुल यहाँ सेंटर पे आ रहे हैं, ये तो हमने यहाँ बात की थी। मैंने अब सपोज किया कि ये डेप्थ है, ये रेडियस के बराबर है, यानी हम नीचे आ रहे हैं। डी इज इक्वल टू आर, व्हेन डी इज इक्वल टू आर, इसमें हम देंगे वैल्यू व्हेन डी इज इक्वल टू आर। तो देखिए जी डैश क्या बनेगा, जी डैश इज इक्वल टू जी इंटू 1 माइनस से आर बाय आर। डी का वैल्यू आर है, आर बाय आर इज 1, सो 1 माइनस 1 दैट इज 0, जी इंटू 0 दैट इज 0। तो जी डैश का वैल्यू 0 आया। सो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी एट द सेंटर ऑफ द अर्थ इज 0, यानी यहाँ पर ये 0 आया। इसका मतलब जो हम नीचे आ रहे हैं डी का वैल्यू बढ़ रहा है, और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का जो वैल्यू है वो डिक्रीज हो रहा है, क्योंकि ये सेंटर पे 0 हो रहा है। इसका मतलब ये डिक्रीज हो रहा है, और लास्ट पे जब ये सेंटर पे पहुंच जाता है वहां पर इसका वैल्यू 0 हो जाता है। तो इसका मतलब जब हम डेप्थ में जाएंगे, अर्थ के डेप्थ में जाएंगे, तो ये जो वैल्यू ऑफ एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है ये डिक्रीज हो रहा है। और जिससे पहले के लेक्चर में हमने ये देखा था, जब हम किसी ऑल्टीट्यूड पे जा रहे थे, किसी हाइट पे जा रहे थे, उस वक्त भी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू डिक्रीज हो रहा है, और इसका वैल्यू मैक्सिमम है अर्थ पे, और अर्थ के पोल पे वो मैक्सिमम है, मगर हम कहेंगे एट द सरफेस ऑफ द अर्थ, अर्थ के सरफेस पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू जो है वो मैक्सिमम है। किसी हाइट पे जाएंगे, अर्थ से दूर जाएंगे, ये जो वैल्यू है एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का स्मॉल जी का वो डिक्रीज हो जाएगा। या अर्थ के डेप्थ में जाएंगे उस वक्त भी ये जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू वो डिक्रीज हो रहा है, और अर्थ के सेंटर पे एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू 0 है। वो हमें इस फॉर्मूले से पता चला, जो हमारे पास ये फॉर्मूला निकला। यानी अब हम डिफरेंट वैल्यूज अब डी के भी दे सकते हैं। अब देखिए इस जी डैश का वैल्यू हम होता जाएगा, इस जी का वैल्यू हमारे पास है 9.8, और रेडियस ऑफ अर्थ का वैल्यू भी पता है 6400 किलोमीटर से। फिर आप डी का वैल्यू कुछ भी दीजिए, 100 किलोमीटर, 200 किलोमीटर, 1000, 2000, जो आप बढ़ते जाएंगे इस जी डैश का वैल्यू कम होता जाएगा। और जब हम बिल्कुल सेंटर पे आएंगे, यानी यहाँ पर अगर 100 किलोमीटर थे, फिर 200, 300 से 1000, 2000, 3000, और फिर 6400 पे पहुंच गई, यानी सेंटर पे पहुंच गई, उस वक्त जी डैश का वैल्यू जो है वो 0 आया। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी का वैल्यू ये जो विद डेप्थ है इसमें भी डिक्रीज होता है, तो ऑल्टीट्यूड पे जाएंगे वहाँ पर भी डिक्रीज होगा, या अर्थ के डेप्थ में जाएंगे वहाँ भी डिक्रीज हो जाता है। अर्थ के किसी हाइट पे जाएंगे, अर्थ से किसी दूर जाएंगे किसी हाइट पे, वहाँ भी ये जो वैल्यू ऑफ जी है इट ऑल्सो डिक्रीजेस। तो अब हमने देखा वेरिएशन ऑफ जी विद डेप्थ, तो क्या वेरिएशन आई जी में, इसका वैल्यू डिक्रीज हुआ। तो जब हमने हाइट में देखा वहाँ पर भी डिक्रीज हो गया था।